बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, आज की वीडियो एक ऐसी पाक बाज़ ख़ातून के बारे में है कि जिनको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार अज़ीम औरतों में शामिल किया है। वो चार अज़ीम हस्तियाँ हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा और हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा हैं। आइए बात शुरू करते हैं फ़िरौन की शादी से। फ़िरौन मिस्र ने रियान बिन वलीद की पोती हज़रत आसिया को शादी का पैगाम भिजवाया। याद रहे, रियान बिन वलीद वही बादशाह था जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर में था, और वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर ईमान भी लाया और उसने हज़रत यूसुफ़ को अज़ीज़ मिस्र भी बना दिया। खैर, जब हज़रत आसिया को फ़िरौन ने शादी का पैगाम दिया तो उनके वालिद और हज़रत आसिया को बहुत नागवार गुज़रा, क्योंकि फ़िरौन मिस्र पहले दिन से ही जुल्म व बर्बरियत के लिए मशहूर था। लेकिन फ़िरौन ने अपनी बादशाहत के ज़ोर पर जबरन हज़रत आसिया से शादी कर ली और धमकी दी कि अगर ये शादी नहीं करेंगी तो आपके वालिदैन को कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन शादी होने के बाद भी अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को फ़िरौन से महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हो सका। इस बारे में मुफस्सरीन लिखते हैं कि शादी की पहली ही रात जब फ़िरौन हज़रत आसिया से हम बिस्तरी के लिए कमरे में गया तो अल्लाह ने उस पर नींद का ऐसा गलबा डाला कि वो सारी रात ही सोया रहा। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिस वजह से वो हज़रत आसिया से सोहबत ही ना कर सका। और बाज़ ने लिखा कि फ़िरौन को एक ऐसी अजीब बीमारी लाहक हुई कि तबीबों ने उसको सारी उम्र सोहबत से मना कर दिया था। देखा जाए तो ये भी हज़रत आसिया की एक तरह से करामत ही है कि अल्लाह ने उन्हें कैसे फ़िरौन के नापाक जिस्म से महफूज रखा। बाज़ रवायात में फ़िरौन की एक बेटी का ज़िक्र भी मिलता है। आपको ये बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। एक रात फ़िरौन ने ख्वाब में देखा कि उसका महल नाबूद हो चुका है। खौफ और वहशत से उसका पूरा वजूद लरज़ने लगा। उसने नजूमियों को बुलाकर उनसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछी। उन्होंने कहा कि अनकरीब बनी इसराइल का एक बच्चा तुम्हारे महल को नीस्त तो नाबूद कर देगा। इसलिए फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जिसके यहाँ भी लड़का पैदा हो उसे फ़ौरन कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अगर लड़की पैदा हो तो उसे कत्ल ना किया जाए, ताकि उनकी नस्ल बाकी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालदा ने फ़िरौन के सिपाहियों के डर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रख कर दरिया में डाल दिया। दरिया से एक नहर फ़िरौन के महल के पास से बहती थी। ये संदूक बहता हुआ उस नहर में चला गया। फ़िरौन ने हुक्म दिया कि उसे महल में लाकर खोला जाए। जब संदूक खोला गया तो उससे एक खूबसूरत बच्चा निकला। कब्ती ज़बान में पानी को मुँह और दरख्त को सा कहते हैं। ये संदूक पानी और दरख्तों के दरमियान पाया गया। इसी वजह से हज़रत बीबी आसिया रहमतुल्लाह अलैहा ने आपका नाम मूसा रखा। हज़रत आसिया ने जब हज़रत मूसा के चेहरे पर नूर देखा तो उन्होंने हज़रत मूसा को अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से कहने लगीं, ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आँखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। लेकिन नामर्द फ़िरौन कहने लगा, इसे तुम ही रखो, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आसिया की तरह फ़िरौन भी इस बात का इकरार करता कि ये बच्चा उसकी आँखों की ठंडक है, तो ज़रूर अल्लाह पाक उसे हदायत अता फरमा देता, जैसे आसिया को अता फरमाई। हज़रत आसिया सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह पाक ने कुरान में औरतों के लिए नमूना भी करार दिया है। हज़रत आसिया शादी के पहले दिन से ही फ़िरौन के ज़ालमाना और काफराना इक़दामात के ख़िलाफ़ पहाड़ बनकर खड़ी रहीं। हज़रत मूसा ने जब ऐलान नबूवत किया
اور جب میں اور جب محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں۔ ایمان لانے کے بعد کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا، لیکن جب فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا اور لوگوں سے خود کو سجدے کروانے لگا تو پھر حضرت آسیہ کھل کر میدان میں آ گئیں اور فرعون کے اس عمل کی سخت مخالفت کی۔ جیسے ہی فرعون کو پتہ چلا کہ میری بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ پر ظلم ڈھانا شروع کر دیے۔ روز دن اور رات ان کو مختلف اذیتیں دینے لگا۔ فرعون جیسا کافر شوہر بھی ان کے ایمان کو متزلزل نہ کر سکا، لیکن فرعون نے بہت زیادہ کوششیں کیں تاکہ کسی نہ کسی طرح انہیں راہ راست سے منحرف کر دے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکا، اور حضرت آسیہ بھی ان کی تمام کوششوں کو ناکام بنا کر صرف خدائے واحد کی عبادت میں مصروف رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھینٹ چڑھتے رہے اور انہیں بے دردی سے قتل کیا جاتا رہا، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک شخص کو، جسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ کا صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا اور وہ کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگیں۔ فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے اپنی زوجہ آسیہ کو بہت ہی دردناک طریقے سے اذیتیں پہنچائیں۔ اس ظالم نے ان پر بڑے بڑے عذاب کیے اور ان کو بہت زیادہ مارا اور زد و کوب کیا اور چومیخا کر دیا، یعنی 4 کھونٹیوں میں آپ کو گاڑ دیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھونک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتی تھیں، اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ اللہ اکبر! ایک دفعہ ذرا سوچئے تو صحیح کہ تن تنہا عورت پر ظالم و جابر شوہر کا محل ہاتھوں پیروں میں کیلیں ٹھوک دی گئی ہیں، گرم ریت پر لٹایا ہوا ہے اور سینے پر ایک بھاری پتھر رکھ دیا گیا ہے، پھر بھی حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا ایمان پر عزم و استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ مانگتی رہیں۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال تک اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا گیا۔ اللہ اکبر! آپ کا مزار پر انوار مصر میں ہی واقع ہے۔ تاریخ انسانی میں حضرت آسیہ کا ایمان پر قائم رہنا، ان کا صبر اور عزم و استقلال ایک بہت بڑا درس ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عورت کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے اور بروز قیامت ہمارا شمار اللہ کے برگزیدہ بندوں میں ہو جائے۔ اے اللہ پاک، حضرت آسیہ کے صبر اور عزم و استقلال کے واسطے میں ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ آمین لکھنا مت بھولیے گا، نہ جانے کس کی آمین سے ہماری دعائیں قبول ہو جائیں۔